बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो दरख्वास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या मोहसिन दावड़ और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान ठन गई है, क्या पीटीएम को पीडीएम से निकाला जा रहा है और अब पता चला है कि मोहसिन दावड़ और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान जो वजह तनाज़ा है वो सामने आ गई है। मैं आपको ज़रा इसकी तफसील बताऊंगा। सबसे पहले तो आपको पता है कि सबसे बड़ी तनाज़े की जो वजह है वो ये है कि पीटीएम कोई सियासी जमात नहीं है। ये इलेक्शन कमीशन में भी रजिस्टर्ड नहीं है। ये एक तहरीक शुरू हुई थी नकीबुल्लाह महसूद को जब कहा गया कि मावराए अदालत या उसको मुबैना तौर पे कत्ल किया गया था एसपी अनवर की तरफ से। उस वक्त ये एक तहरीक शुरू हुई थी और ये पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के नाम से पीटीएम के नाम से शुरू हुई थी। धरना दिया गया था यहाँ इस्लामाबाद में, एहतजाज किया गया था पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर और फुल सपोर्ट किया गया था जो नौजवान हैं पख्तून नेशनल जो नौजवान हैं उनकी तरफ से। बहरहाल ये आगे बढ़े और इन्होंने इस तहरीक को आगे बढ़ाया और आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा था मोहसिन दावड़ ने और अली वज़ीर ने और उन्होंने ये इलेक्शन जीता था। ये आज़ाद हैसियत से इलेक्शन जीत कर कौमी असम्बली में आए थे। बहरहाल ये एक तहरीक है और ये इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड जमात नहीं है। इस वजह से अब मसला ये हो रहा है कि पीटीएम में जो जमातें हैं उनकी डॉक्यूमेंटेशन में इशू आ रहा है पीटीएम की तरफ से। ज़ाहिर बात है पीटीएम क्योंकि एक रजिस्टर्ड जमात नहीं है तो जाहिर है उसका नाम लिखने में इशू आ रहा है कि पीटीएम में कौन कौन सी पीडीएम में कौन कौन सी जमातें शामिल हैं। तो इस वजह से एक सूरत हाल ये सामने आई है कि वो शायद पीटीएम उस तरह पीडीएम में शामिल नहीं है। दूसरा मामला फाटा इंजमाम का है। फाटा इंजमाम के ऊपर मोहसिन दावड़ का एक बड़ा शुरू से स्टैंड रहा है और मैं आपको याद दहानी के लिए बता दूं कि जो नशिस्तें बढ़ाने का मामला था कौमी और सूबाई असम्बली में, फाटा जो पुराना फाटा था उसकी जो नशिस्तें बढ़ाने का मामला था उसका बिल भी बाकायदा तौर पे मोहसिन दावड़ की तरफ से लाया गया था। मोहसिन दावड़ बहुत बड़े सपोर्टर हैं फाटा इंजमाम के जो केपी में इंजमाम किया गया था और जो उनका पुराना मौक़िफ़ भी है उसमें भी बहुत सारे मौक़े के ऊपर इस बात को सपोर्ट कर चुके हैं कि ये एक बहुत बड़ा स्टेप लिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से और ये फ़ायदा देगा वहाँ के जो वहाँ के रहने वाले हैं, फाटा के रहने वाले, उनके लिए ये फ़ायदा मंद है। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान जो है वो इसके बिल्कुल मुखालिफ सोच रखते हैं। मौलाना फजलुर रहमान का शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है क्योंकि वो बहुत बड़े स्टेक होल्डर हैं मोहसिन दावड़ की तरह और उनका शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है कि नहीं जी फाटा का इंज़माम जो है ये एक गलती थी और फाटा का इंज़माम नहीं होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान ये कह चुके हैं कि अगर मुझे मौका मिला तो मैं दोबारा फाटा को अलग से वही पुरानी हैसियत में बहाल करूँगा। और उन्होंने आज, बल्कि मैं आपको ये भी बता दूं कि पीडीएम की जो गुज़श्ता रोज़ मीटिंग हुई है उसमें भी मोहसिन दावड़ और मौलाना फजलुर रहमान के दरमियान तल्ख़ कलामी हुई है इसी मामले के ऊपर कि मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि जो फाटा का इंतज़ाम था वो मगरबी क़ुव्वतों की साजिश थी, जबकि मोहसिन दावड़ ने उसी मौके के ऊपर कहा कि नहीं आप ये गलत कह रहे हैं, ये वहाँ के अवाम की ख्वाहिश थी और फाटा का इंतज़ाम होना चाहिए था। बहरहाल इस दौरान जो है इनके आपस में तू मैं हुई जिस पर मौलाना फजलुर रहमान जो है वो काफ़ी नाराज़ भी हुए और उन्होंने बाकायदा नागवारी का जो है वो शो करवाया। नागवार गुजरा उन्हें मोहसिन दावड़ की तरफ से इस तरह कहना। गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से भी मौलाना फजलुर रहमान का यही स्टैंड है। उनका यही कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से जो वफाकी हुकूमत ने फ़ैसला किया है वो फ़ैसला सही नहीं है और गिलगित बल्तिस्तान की जो मौजूदा हैसियत है उसको वही कायम रहना चाहिए। बहरहाल ये दूसरी वजह जो पीटीएम और पीडीएम के आपस के फड्डे का मामला बनी हुई है। आगे चलें, मैं आपको बताऊं कि पीडीएम में नून लीग और पीपल्स पार्टी ये दो बड़ी जमातें हैं, इसमें कोई शक नहीं। जेयूआईफे तो आपको पता है स्टेयरिंग पे है और अगली सीट पे है मौलाना फजलुर रहमान उसको डील कर रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान उसको लीड कर रहे हैं। लेकिन उसमें पीपल्स पार्टी और नून लीग के अलावा पीटीएम जो है वो एक उसका अपना एक जो है वो उसकी अहमियत है। अहमियत इसलिए है कि पीटीएम जो है उसके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं उन इलाकों में जिनमें मौलाना की जमात भी स्टेक होल्डर है, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ। बहुत बड़ी फॉलोइंग है। ये वो इलाके हैं जहाँ पर पख्तून नेशनलिज़म का नाम लेकर लोगों को बाकायदा तौर पे लोग इस जमात का जो बयानिया है उससे मुतासिर हैं और वहाँ पे लोग उनको फॉलो करते हैं। इसलिए पीडीएम के जो मुख्तलिफ पार्टियाँ हैं उनका ये मौक़िफ़ है कि पीडीएम के लिए पीटीएम अगर साथ रहे तो इसके लिए ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि जिस तरह क्राउड लाने में मौलाना फजलुर रहमान किरदार अदा कर सकते हैं इस तरह पीटीएम के जो मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर हैं वो भी क्राउड पुलर्स हैं और जो नौजवान नस्ल है पख्तूनों की वो उनके कहने के ऊपर बात आती है। तो ये एक वजह है जिसकी वजह से पीडीएम की दूसरी जमातें पीटीएम को साथ रखना चाहती हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान का जो मामला है वो उसको
آگے نہیں آنے دے پا رہے۔ اچھا آگے چل کے آپ کو بتاؤں کہ اب ایک مسئلہ اور بھی اختلاف پی ڈی ایم میں پیدا ہو کر وہ ہے پشاور جلسے کو لے کر۔ پشاور جلسہ جو ہے اس میں آپ کو پتہ ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ پشاور میں اپنا حق گردانتی ہے، وہ سمجھتی ہے کہ پشاور میں اس کا ووٹ بینک ہے، پختون جو ہے وہ فالو کرتے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کو آل دو وہ پارلیمانی سیاست میں اس حد تک اب موجود نہیں ہے، لیکن اس کا اپنا ایک ووٹ بینک بھی ہے اور پختون نیشنلزم کے اوپر وہ سیاست بھی کرتے رہے ہیں۔ اب جو پشاور والا جلسہ ہے پی ڈی ایم کا، عوامی نیشنل پارٹی یہ چاہ رہی ہے کہ اس کو لیڈ کرے عوامی نیشنل پارٹی، اور مولانا فضل الرحمان جو ہمیشہ سے یہی چاہتے آئے ہیں کہ ان کے پاس ہی ہر چیز کی کمان رہے، وہ بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ ان کی جماعت جو ہے وہ مین کردار ادا کرے۔ اور اس کو لے کر کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی کا آلریڈی پی ڈی ایم میں اختلاف تھا، جب مولانا فضل الرحمان کو سربراہی دی گئی تھی عوامی نیشنل پارٹی نے اس پہ اعتراض کیا تھا، انہوں نے کہا تھا روٹیشنل ہونا چاہیے، بلاول بھٹو زرداری کا جو موقف تھا وہ انہوں نے اپنایا تھا۔ پھر اس کے بعد ایک موقع کے اوپر عوامی نیشنل پارٹی پی ڈی ایم سے علیحدگی کا ذکر بھی کر چکے اور کہا ہے کہ ہم پی ڈی ایم سے الگ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اب جو پشاور جلسہ ہے اس کے حوالے سے بھی ٹھن گئی ہے جے یو ایف اے میں اور جو عوامی نیشنل پارٹی ہے ان دو جماعتوں کے درمیان۔ اب میں آپ کو تھوڑا مزید بتاؤں، وہ یہ ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف جو اپنا بیانیہ ہے وہ تھوپنا چاہتے تھے پی ڈی ایم کے اوپر، اور یہ واضح طور پر بارہا کہا بھی گیا، شاہد خاقان عباسی کی طرف سے بھی کہا گیا کہ جو نواز شریف کا بیانیہ ہے وہی پی ڈی ایم کا بیانیہ ہے، لیکن اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے راضی نہیں ہوئے بلاول بھٹو زرداری اور عوامی نیشنل پارٹی۔ دوسری جماعتیں بھی ہیں ان کا موقف، اور عوامی ایون جے یو ایف اے کے اندر سے بھی ایسی آوازیں آئیں کہ نہیں، نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ ملک کی سلامتی کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے اب جو میثاق پاکستان سامنے آیا ہے، جو ایک نیا ڈرافٹ بنایا گیا ہے مختلف جماعتوں کی طرف سے پی ڈی ایم کے اجلاس میں، اس میں بھی شکست ہوئی ہے مریم نواز کو اور نواز شریف کے بیانیے کو، کیونکہ اس میں جو آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کے اوپر الزامات لگائے گئے تھے نواز شریف کی طرف سے، اور کہا گیا تھا اور ٹارگٹ کیا گیا تھا آرمی چیف کو اور ڈی جی آئی ایس آئی کو، اب جو لکھا گیا ہے میثاق پاکستان اس میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے، اس میں اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جو کہ بلاول کا آلریڈی ایک موقف تھا کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن فوج کے سربراہ کے خلاف یا ڈی جی آئی ایس آئی کے خلاف جو اس طرح کے الفاظ نواز شریف کی طرف سے استعمال کیے گئے وہ نہیں کرنے چاہیے۔ اب یہ اس موقع کے اوپر بھی ظاہر ہے مریم نواز کو اور نواز شریف کو پراپر شکست ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ گلگت الیکشن کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ جن لوگوں کو ٹکٹ دیا نون لیگ نے ان لوگوں کو جیتنے نہیں دیا گیا، تو یہ اپنا نقصان خود کر رہے ہیں، ظاہری بات ہے۔ یہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ جی ہمارے ٹکٹ پہ جو بھی الیکشن لڑے گا وہ نہیں جیت پائے گا، تو ظاہر ہے پھر کون ٹکٹ لے گا ان کا؟ اگر گلگت بلتستان میں لوگ نہیں جیتے تو اگر پاکستان میں یا پنجاب میں کل کو الیکشن ہوتا ہے تو نون لیگ کا ٹکٹ لینے کے لیے کون آئے گا؟ کیونکہ اس کا اثر پہلے سے ہی اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں واضح ہو گیا تھا جس میں ان کی جماعت کے 40 سے 50 لوگ غیر حاضر تھے اور غائب تھے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب نون لیگ کے لیے آگے آنے والے دنوں میں جو مشکلات ہیں، جو مریم نواز اور نواز شریف کا بیانیہ ہے اس کی شکست ہے، اور یہ سارے معاملات جو ہیں، اور اسپیشلی جو مولانا فضل الرحمان اور محسن داوڑ کے خلاف جو ایک ٹسل ہے فاٹا کے انضمام کو لے کر، اور ویسے دوسرے معاملات کے اوپر بھی عوامی نیشنل پارٹی، تو یہ جو پی ڈی ایم کا مستقبل ہے یہ آنے والے دنوں میں کوئی ٹھیک نظر نہیں آ رہا۔ آلدو یہ ایک دوسرے کے ساتھ تو ہیں، اپنے مفادات کے لیے اکٹھے ہیں، بٹ ان کا جو ایک ایجنڈے پہ اتفاق ہونا، یہ عمران خان کی حکومت کے لیے کوئی مشکلات پیدا کرنا، وہ آنے والے دنوں میں نظر نہیں آتا۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، آنے والی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔